अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। इंतहाई अफसोस का मुकाम आज 8 फरवरी 2021 एक ऐसा सानहा जो कि अदालती तारीख़ में हमेशा याद रखा जाएगा। इस्लामाबाद बार के वकला ने हमला किया है किसी फ़ौजी आमर के जाए कार पर नहीं, बल्कि अपने ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस के चैम्बर पर तोड़ फोड़ की है और उनको मैसूर भी किया रखा। आपके कहने के बगैर मैंने 2.5 साल आप लोगों के वेलफेयर के लिए और आपके लिए काम किया। ठीक, अगर ये काम करने की बजाय अगर आप एक सेकंड स्टार्ट This is what you will assume. That is what is inside. What is inside. जजों को, हाई कोर्ट के जजों को मजबूर किया कि वो कमरा अदालत से उठकर चले जाएं और अदालतें बंद कर दी गई हैं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट और जितनी भी ज़िले अदालतें उन सबको बंद करने का हुक्म दिया है। ये हमला क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये वो सवाल हैं जिनका जवाब हुकूमत को तलाश करना है, वकला की तंजीमों को तलाश करना है और ख़ुद अदालतों को भी तलाश करना है। ये सवाल का जवाब अगर हम ढूंढने की कोशिश करेंगे तो हमें मालूम होगा कि ये एक बहुत बड़ी साजिश लगती है अदलिया के ख़िलाफ़ भी और वकला के ख़िलाफ़ भी। चंद काली भेड़ें किसी के कहने पे एक ऐसे नाजुक मौके पे अदलिया और वकला के जो इदारे हैं उनको एक्सपोज कर रहे हैं, उनको कमज़ोर कर रहे हैं, उनको आपस में लड़ा रहे हैं कि जब सबसे ज़्यादा ज़रूरत है वकला के इत्तेहाद की। और वकला ही वो वाहिद कुव्वत हैं जिन्होंने माजी में भी जनरल मुशर्रफ जैसे डिक्टेटर का मुकाबला किया और अब भी जो आमराना सूरत हाल है इस मुल्क में, इस वक्त पूरी कौम की नज़रें वकला पे हैं। मगर जो कुछ आज हुआ उससे पूरी कौम का सर शर्म से झुक गए हैं। और आज ही हम ये देख रहे हैं कि कुछ वकला तंजीमें इस सारे अमल की मजम्मत करने की बजाय वकला के चैम्बर गिराने की मजम्मत कर रहे हैं। जी हाँ, चैम्बर गिराना एक वजह बनी और वो वजह ये थी कि 50-60 चैम्बर वकला के गिराए गए। जहाँ पे 300-400-500 चैम्बर हैं वहाँ पे 50-60 चैम्बर हुकूमत की तरफ से गिराया जाना, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है कि ये क्या साजिश थी कि अगर आपने मुस्तकिल हल नहीं करना किसी चीज़ का तो आपने क्यों छेड़ा, वकला को क्यों इस्तेमाल दिलाया और फिर ये खबर फैला दी गई कि चीफ जस्टिस के हुक्म पे ये सब कुछ हुआ है। और हुकूमत, इंतज़ामिया और CDA, क्या ये चीफ जस्टिस के मतहत हैं? क्या ये हुकूमत जो है वो इस मुल्क में नहीं है? तो ये इन सब सवालों का जवाब हमें लेना है। और जैसे कि मैंने पहले कहा, अफसोस इस बात का है कि हमारी वकला तंजीमों का रद्द अमल नहीं आया। और ख़ासकर अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान जो पाकिस्तान के लॉ ऑफिसर हैं, जो डैनियल पर्ल अमरीकी सहाफ़ी के मुकदमे के हवाले से प्रेस रिलीज़ें लम्हों में, सेकंडों में जारी करते हैं, बयानात देते हैं, अभी तक अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान की तरफ से कोई मज़म्मती बयान नहीं आया जो कुछ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस के चैम्बर पर हुआ। बैरिस्टर खालिद जावेद एक बाहर से पढ़े हुए बैरिस्टर भी हैं, लंदन से पढ़ के आए हैं, सीनियर वकील भी हैं, एक बहुत अजीम सियासतदान के बेटे भी हैं, प्रोफेसर एंडी खान, और इसके बावजूद उनकी खामोशी समझ से बालातर है। अगर बार तंजीमें जो वोट लेकर वकला से बार तंजीमों के अहदेदार आते हैं, उनकी खामोशी की वजह तो सियासी हो सकती है, मगर एक अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान एक आइनी अहदेदार है, वो असूल की और हक और सच की एक बात नहीं कर सकता इतने बड़े साने पे। तो ये हम देख रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जिसने जनरल मुशर्रफ जैसे डिक्टेटर के ख़िलाफ़ तहरीक चलाई, कामयाब तहरीक चलाई, आज उसके जो सेक्रेटरी हैं अहमद शहजाद राना, हमने जब उनसे बात करने की कोशिश की तो उनका भी बहुत ही अजीब व गरीब रद्द अमल आया। आइए दिखाते हैं अहमद शहजाद राना ने MJ TV से बात करते हुए इस सारे साने पर क्या कहा। अहमद शहजाद फ़ारूक राना, सेक्रेटरी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन। फारूक राना साहब, ये जो आज चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्ला के चैम्बर पर जो हमला हुआ, तोड़ फोड़ हुई है, क्या सुप्रीम कोर्ट बार जो है इस बारे में क्या कहती है, क्या मजम्मत करते हैं आप? मैं समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट बार इस हवाले से जो चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उनकी एक ज़िम्मेदारी ये भी है कि वो बार और बेंच का जो कार्डियल रिलेशन है उसको वो मेंटेन करें और उसमें अपना रोल अदा करें। और ये जो चैम्बर्स वाला इशू है उसमें ये जो उनका रोल था इसमें वो अदा करने में नाकाम हुए हैं। और ये एक वकला का फितरी रिएक्शन था, क्योंकि वकला का नुक्ता नज़र ये है
کہ یہ چیف جسٹس صاحب کے علم میں تھا کہ یہ چیمبرز گرانے کا، اور ان کو اس کا نہیں حصہ بننا چاہیے تھا۔ تو آپ مذمت نہیں کر رہے جو کچھ چیف جسٹس کے چیمبر میں ہوا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ وکلا کا یہ فطری ریئیکشن تھا، اور اس کی ذمہ دار بینچ بھی ہے، اور وہاں کا جو ایڈمنسٹریٹو معاملات ہیں وہ بھی اس کے ذمہ دار ہیں۔ اگر یہ فطری ریئیکشن تھا تو پھر غیر فطری کیا ہوتا ہے؟ سر، فطری ریئیکشن اور غیر فطری ریئیکشن کے فرق کو آپ کو خود سمجھنا چاہیے۔ جو فوری اور فطر جو کسی کے ساتھ جب زیادتی ہوتی ہے تو وہ انسان اپنا ریئیکشن ضرور شو کرتا ہے۔ آپ لوگوں نے تو اس طرح ریئیکٹ کیا کہ جیسے کوئی ان پڑھا آدمی جس کی کوئی تعلیم بھی نہیں ہوتی وہ دفتروں میں جا کے پتھر مارتا ہے، کیونکہ کالے کوٹ والوں کی تو ایک عزت ہے، ایک احترام ہے، اور وہ بھی سپریم کورٹ اور چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ۔ اگر آپ لوگ اپنے ججوں کا ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا احترام نہیں کریں گے تو عام جو سائلین ہیں وہ کیوں احترام کریں گے؟ کیا یہ توہین عدالت نہیں ہے؟ یہ ورسٹ قسم کی؟ نہیں، آپ کو اس معاملے میں پوری طرح آگاہی نہیں ہے میرا خیال۔ ابھی ہم ادھر جا رہے ہیں، وکلا نے جا کے چیف صاحب کو اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا ہے، اور اس سے زیادہ خبریں میرے پاس نہیں ہیں۔ تو آپ مذمت نہیں کریں گے جو کچھ چیف جسٹس کے ساتھ ہوا، اور اگر آئندہ کوئی غیر قانونی چیمبر گرایا گیا تو دوبارہ بھی یہ ہو سکے؟ دیکھیں، ہر چیز کا ایک طریقہ ہوتا ہے۔ چیمبر وہاں پہ 20 سال سے وہاں موجود تھے، کافی عرصے سے وہاں موجود تھے۔ ان کو چاہیے تھا کہ ان کو نوٹس دیتے، ان کو اس بارے میں بتاتے کہ آپ کا یہ ہمیں سامان پڑا ہے، چیزیں پڑی ہیں، اور یہ اللیگل ہیں، آپ اس کو اٹھوا لیں۔ چیف جسٹس نے حکم دیا تھا، یہ تو انتظامیہ نے انکروچمنٹ کے خلاف کارروائی کی، اس میں چیف جسٹس اطہر من اللہ کا کیا رول تھا؟ کوئی تحریری حکم تھا ان کا؟ آپ نے دیکھا اس کو یا سنائے بغیر بس چڑھ دوڑے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن وکلا اتنے غیر ذمہ دار نہیں ہیں۔ یہ تمام چیزیں ہم نے کہا ہے کہ ایک ہائی لیول جوڈیشل کمیشن مقرر ہونا چاہیے جو اس بات کی لائبلٹی فکس کرے کہ یہ کس کے کہنے پہ چیمبر گرائے گئے ہیں اور کیوں گرائے گئے ہیں۔ اچھا، آپ ابھی یہ معلوم نہیں ہے، رسپانسبلٹی آپ ابھی فکس کروانا چاہ رہے ہیں اور چیف جسٹس پہ آپ نے حملہ کر دیا، تو کیا آپ جو ہے ایک فطری رد عمل کے طور پہ کوئی شکایت یا سپریم کورٹ میں درخواست نہیں ڈال سکتے تھے؟ دیکھیں، یہ چیمبر گرانے کا جس طرح واقعہ ہوا ہے نا، کہ صبح وکلا صاحبان آئے ہیں اور ان کا چیمبر، اس کے اندر جو کتابیں، جو ان کی چیزیں کام کی امپورٹنٹ، وکلا کے بریف، وہ سب ڈیمالش ہوئے تھے، اور اس حوالے سے انہوں نے، آپ کی شاید علم میں نہیں ہے کہ وہاں پہ ایک وکیل صاحب ICU میں ہیں، اس کے علاوہ بہت سارے وکلا جو ہیں وہ لاپتہ ہیں۔ یہ سارا ایک پلانٹ موو تھا اور اس کے بارے میں انکوائری ہونی چاہیے۔ دیکھیں، آپ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے سیکٹری ہیں، منتخب سیکٹری ہیں، اور سپریم کورٹ بار کی پوری دنیا میں ایک نام اور عزت بنی جب 2007 میں ایک ڈکٹیٹر جنرل پرویز مشرف کے خلاف انہوں نے کامیاب تحریک چلائی۔ لوگ آپ کو ہیرو سمجھتے ہیں، پورے پاکستان کے وکلا کو، لیکن اس کے بعد آج جو آپ لوگوں نے اپنے ہی اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے چیمبر میں گھس کے توڑ پھوڑ کی، انہیں محصور کیا، بلکہ یرغمال بنایا، تو آپ نہیں سمجھتے کہ جو وکلا حضرات ہیں وہ ہیرو سے اس وقت زیرو بن چکے ہیں اور لوگوں میں بدنام ہو رہے ہیں؟ دیکھیں، میں اس واقعے کی نہ سپورٹ کر رہا ہوں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ریئیکشن تھا، یہ وکلا کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے، یہ اس کا ریئیکشن تھا۔ تو جو عوام کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے یہاں پہ، اور آپ وکلا کے ہاتھوں اور ادھر ججوں کے ہاتھوں، عدالتوں کے ہاتھوں، تو عوام بھی پھر چڑھ دوڑے ہیں عدالتوں پہ۔ آپ کیا سبق دے رہے ہیں عام عوام کو؟ بھائی جان، ہم کوئی سبق نہیں دے رہے ہیں، لیکن اب آپ کو، جب میں نے آپ کو پورا واقعہ بتا دیا ہے کہ اس میں وکلا زخمی ہوئے ہیں، وکلا لاپتہ ہیں، وکلا کے چیمبرز گرائے گئے ہیں بغیر اطلاع کے، بغیر نوٹس اس کے خلاف آپ درخواست دیتے، تھانے میں جاتے، عدالتوں میں آپ ریٹ دائر کرتے، مطلب یہ کرنے کے بجائے آپ نے حملہ کر دیا عدلیہ کے اوپر، عدالتوں کے اوپر، ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے چیمبر پر۔ آپ کو پتہ ہے، جب آپ کے ساتھ واقعہ ہوا تھا اس وقت بھی وکلا نے فوری طور پہ ریئیکشن شو کیا تھا۔ انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ ہم آپ کے لیے درخواست دیتے ہیں، ہم آپ کے لیے کسی کے پاس جا کے کوئی ریکویسٹ کرتے ہیں یا منت کرتے ہیں۔ دیکھیں، یہ احساسات کا جو معاملہ ہوتا ہے نا، بڑا نازک ہوتا ہے۔ حکومت کو اور بینچ کو بھی چاہیے کہ معاملات جہاں حساس نوعیت کے ہوں نا، وہ سمجھ بوجھ سے کام لے۔ خدا حافظ۔ تو آپ دوبارہ، آپ مذمت نہیں کر رہے پھر سیکرٹری صاحب؟ آپ مذمت نہیں کر رہے؟ بہت شکریہ سیکرٹری سپریم کورٹ بار ایسوسیشن۔ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن ایک معروف، پوری دنیا میں مشہور ہوئی کیونکہ اس بار ایسوسیشن ایک تاریخی تحریک چلائی وکلا کی، جس کے نتیجے میں ڈکٹیٹر جنرل پرویز مشرف 2007 میں مجبور ہوا کہ وہ ایک تو حکومت چھوڑے اور اس کے بعد پھر عدلیہ
बहाल भी हुई और चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी उस वक्त के बहाल हुए। उसके बाद से वकला बड़े मुतहरक हैं, बहुत एक फ़ोर्स बन चुके हैं और यकीनी तौर पे इस वक्त सियासी जमातें भी जो हैं वो फ़ौजी आमरों और आमराना क़ुव्वतों के आगे बेबस हैं। और वाहिद वकला एक ऐसी क़ुव्वत हैं जो कि डट कर जमहूरियत की खातर सड़कों पे आ सकती हैं, और अगर हमारी इस्टेब्लिशमेंट घबराती है तो वो वकला ही हैं। मगर आज जो कुछ हुआ, आज जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चैम्बर पर हमला हुआ, तोड़फोड़ हुई और उन्हें मैसूर बनाया गया, इससे बहुत से वकला और बहुत सी इंटेलिजेंसिया और जो पढ़े लिखे लोग हैं उनके सर यकीनी तौर पे शर्म से झुक जाते हैं। और आज के वाक़े के ऊपर चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस गुलजार अहमद ने भी इसका नोटिस लिया है, और अब वकला की तंजीमें और उनके नुमाइंदे जो हैं वो भी इस पे मीटिंग्स कर रहे हैं। मगर अफसोस इस बात के है कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जैसी एक बड़ी और अजीम जो एसोसिएशन और तंजीम है वो भी आज के इस वाक़े की मजम्मत नहीं कर रही। वकला के चैम्बर जो गिरे, यकीनी तौर पे नुकसान हुआ वकला को, और उसका तरीक़ाकार अपनाना चाहिए था, और उसमें शायद बेहतर तरीके से इस मसले का हल ढूंढना चाहिए था, उनको मुस्तकिल जगह फराहम होनी चाहिए। मगर इसके बावजूद भी इसका ये हल नहीं कि अगर किसी वकला का चैम्बर गिरा दिया जाए क्योंकि वो फुटपाथों और सड़कों और गलियों पे बने हैं या फुटबॉल ग्राउंड में बने हुए हैं, तो फिर उसके रद्द-ए-अमल के तौर पे एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के चैम्बर पे हमला किया जाए। ये बिल्कुल नाकाबिल कबूल है, और यकीनी तौर पे ये लगता है कि अगर अब भी हमारी अदलिया ने इस हवाले से अपने गिरबान में नहीं झांका और इन नौजवान वकला को डिसिप्लिन नहीं किया, इनकी तरबियत नहीं की, और सज़ा और जज़ा का अमल पाकिस्तान बार कौंसिल जैसी तंजीम ने शुरू ना किया, तो फिर एक वाहिद वकला की जो फ़ोर्स बची थी आमराना क़ुव्वतों के सामने डट जाने वाली, फिर हमारी कौम को बदकिस्मती से उस वकला की फ़ोर्स से भी हाथ धोने पड़ेंगे। मतीउल्लाह जान, MJ TV से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।